बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं एहसान अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, तोशा खाना केस में तो इमरान खान को रिलीफ मिल गया, लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि कप्तान कब तक जेल में रहेंगे और फिर कौन कौन से केसेस में कप्तान की गिरफ्तारी डाली गई है और किस तरह डाली गई है। और सबसे बड़ी बात कि साइफर वाले केस में जो कप्तान की गिरफ्तारी डाली गई है वो किस तरह डाली गई है, किस तरह पाकिस्तानी कानून को रौंदा गया है और फिर एक मुलजिम को अदालत में पेश करने के बगैर ही उनकी गिरफ्तारी डाली गई और फिर गिरफ्तारी के बाद जो 24 घंटे के अंदर अंदर अदालत में पेश करना होता है। लेकिन कप्तान की गिरफ्तारी तो डाली गई, रिमांड ली गई, लेकिन उन्हें अदालत में पेश नहीं किया गया। अब उसी ही केस में आज समाअत होने वाली है और उस समाअत में अब कप्तान अदालत नहीं जाएंगे बल्कि अदालत जेल आएगा और फिर जेल आकर वहां पर समाअत करेगी और फिर समाअत में ना ही वकला उस लेवल तक पहुंच पाएंगे, ना ही मीडिया पहुंच पाएगा। अगर यही समाअत उसी अदालत में होता तो वहां पर वकला भी पहुंच जाते और फिर मीडिया भी पहुंच जाता और फिर जो समाअत होती उसकी अहवाल बाहर तक आ जाता। लेकिन अब कप्तान को किसी ना किसी तरीके से वो अपने कस्टडी में रखने की चक्कर में है और फिर ये जो तहरीरी हुक्मनामा आया है तोशा खाना केस में जो सजा हुई थी कप्तान को उसे मुअत्तल कर दिया गया है। अब क्या मुअत्तली के बाद जो डिस्क्वालिफिकेशन है वो भी मुअत्तल होगा या फिर वो बरकरार रहेगा, ये भी आपको डिटेल में बताएंगे। और फिर शोएब शाहीन साहब कहते हैं कि इस केस में कप्तान को मुसलसल 20 दिनों तक जो कस्टडी में रखा गया उसके बाद ये फैसला सुनाया गया। अब इन 20 दिनों का हिसाब कौन देगा? एक शख्स को अगर आप पहले दिन भी आप रिहा कर सकते थे तो फिर आप 20 दिन के अंदर उसे कस्टडी में क्यों रखे हुए थे और फिर इस 20 दिन का हिसाब कौन देगा? नाज़रीन, ये इस तरह का केस था कि जस्टिस आमिर फारूक साहब भी उस केस को आगे तक ना ले जा सके, क्योंकि इस केस में एंड ऑफ द डे यही होना था। जो तमाम माहिर कानून थे उनका ये कहना था कि इस केस में सजा जो है वो मुअत्तल हो सकता है और फिर पहले दिन ही मुअत्तल हो सकता है। और सबसे बड़ी बात कि इस केस को जिस तरह जस्टिस आमिर फारूक ने लटकाया और फिर जो अमजद परवेज साहब थे जो कि इलेक्शन कमीशन के वकील थे, उन्होंने भी इसको लटकाने की कोशिश की, लेकिन एंड ऑफ द डे वो मजबूर होकर उन्होंने फैसला सुनाया और फिर यही फैसला पहले दिन ही आना था। अब जैसे ही ये फैसला आया, जो तहरीक इंसाफ के कारकुनान थे उनमें एक खुशी की लहर जाग उठी और फिर सबसे बड़ी बात कि उनकी खुशी ज्यादा देर ना ठहर सका और फिर इंतजामिया ने ये क्लियर कर दिया कि इमरान खान की गिरफ्तारी साइफर वाले केस में डाल दिया गया है। अब साइफर वाला केस है क्या? साइफर वाले केस में नाज़रीन, साइफर की जो कापी गुम हो गई है उस केस में इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया गया है और फिर गिरफ्तारी के बाद जो समाअत होने वाली थी वो समाअत वक्त पर नहीं हुआ। अब कानून ये कहता है कि किसी भी मुलजिम को गिरफ्तार करने के बाद उसे 24 घंटे के अंदर अंदर मुतल्लिका अदालत में पेश करना होता है, लेकिन कप्तान को पेश नहीं किया गया। 6 दिन मुसलसल गुजरने के बावजूद आज फिर कप्तान की जो समाअत है वो जेल में होने वाला है। जी हाँ, और उसके बाद जो शहबाज शरीफ ने कहा कि लाडले को रिलीफ मिल गया। अब शहबाज शरीफ किससे कहते हैं कि जस्टिस आमिर फारूक साहब ने लाडले को रिलीफ दे दिया। नाज़रीन, वो लाडला जिसे 20 दिन मुसलसल आपने कैद में रखा और फिर वही केस जिस केस में पहले दिन ही रिलीफ मिलना चाहिए था लेकिन नहीं मिला, उसके बावजूद आपने 20 से 22 दिन मुसलसल उसे कैद में रखा, तो आप किस तरह कह सकते हैं कि लाडला? और फिर अता तारड़ साहब जो कि शाहज़ेब खानजादा के शो में बैठकर उन्होंने जो कहा कि इमरान खान की गिरफ्तारी तो ऑलरेडी साइफर वाले केस में डाल दिया गया है। अब सवाल यह पैदा होता है कि अता तारड़ साहब अब नून लीग की तर्जुमानी कर रहे हैं या फिर हुकूमत की तर्जुमानी। अब हुकूमत तो बज़ाहिर उनकी नहीं लेकिन फिर भी उनकी तर्जुमानी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। नाज़रीन, अता तारड़ के इस जुमलात पर सीनियर सहाफ़ी ये कहते हैं कि अता तारड़ साहब अब तर्जुमानी किसकी कर रहे हैं, हुकूमत की या नून लीग की? मतलब कि अब भी हुकूमत नून लीग की है। और फिर सबसे बड़ी बात कि कप्तान के उन तमाम तर टाइगर्स को
کھلم کھلا جشن کرنے تک نہیں چھوڑا گیا۔ اور پھر شعیب شاہین نے جو کہا کہ 20 دن کی حساب دینا چاہیے، اب حساب تو لینا بنتا ہے کہ اس انتظامیہ سے حساب لیا جائے۔ اور پھر عمران خان کی صرف سائفر کیس میں گرفتاری نہیں ڈالی گئی بلکہ دیگر کیسز میں ان کی ضمانت مسترد کر دی گئی ہے۔ اب یہ گیم بظاہر یوں لگتا ہے کہ اب جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں وہ بھی اس میں وہ کوئی بھی قدم نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ انتظامیہ اس قدر عمران خان کے خلاف کھڑا ہو چکا ہے اور کپتان کو متعدد کیسز میں ان کی گرفتاری ڈالی گئی ہے اور پھر بہت سے کیسز میں ان کی ضمانت مسترد ہو چکی ہے۔ اب ان تمام تر ضمانتوں کو برقرار رکھنے کے لیے تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں ان کو پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کرنا پڑے گا اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے بعد پھر سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کرنا پڑے گا۔ ناظرین، یہ معاملات تو سارے سیاسی چل رہے ہیں، اس کے درمیان جو یہ عوام ہے وہ پس رہا ہے۔ عوام کے لیے کیا بری خبریں ہیں کہ ڈالر 300 کی جو عبور تھی وہ اسے کراس کر چکا ہے، اور پھر سب سے بڑی بات کہ بجلی کی بلیں، بجلی پر یونٹ اس وقت 75 روپے تک پہنچ چکا ہے، کیونکہ گزشتہ روز میں نے حیدرآباد میں جانا کہ ایک گیسٹ ہاؤس کا جو بل آتا ہے وہ 6 سے 7 لاکھ روپے تک آتا ہے۔ ناظرین، ان کا یہ کہنا ہے کہ ان بلوں نے اب ہمیں مجبور کر دیا ہے کہ ہم اپنی کاروبار بند کریں اور جا کر گھر بیٹھ جائیں، مطلب کہ عوام اس حد تک تنگ ہو چکا ہے۔ اور پھر اس بجلی کی بلوں نے، ناظرین، وہی حکومت جس حکومت کے خلاف پروپیگنڈا کر کے اسے گرایا گیا، اس کے دور میں یہ 22 روپیہ پر یونٹ ہوا کرتا تھا، اب 75 روپیہ پر یونٹ ہو چکا ہے۔ اور پھر سب سے بڑی بات کہ وہ لوگ جو کہ 28 یا 22 روپیہ پر یونٹ پر نکل کر احتجاج ریکارڈ کروا رہے تھے اور پھر لانگ مارچ کر کے عوام کو یہ بتایا جا رہا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، اب وہی لوگ 68 سے 72 روپیہ بلکہ 75 روپیہ ہونے کے باوجود وہ خاموش کیوں ہیں؟ دراصل خاموش اس وجہ سے ہیں کہ ان کا اپنا کیا دھرا ہے، اور پھر اگر وہ اس وقت نکلتے ہیں تو نگراں سیٹ اپ یہ کہے گا کہ اس تمام تر سیٹ اپ کو بنانے والا گزشتہ حکومت ہے، اور گزشتہ حکومت نے یہ جو IMF کے ساتھ معاہدہ کیا اس کی روشنی میں ہمیں یہ سب کچھ کرنا پڑ رہا ہے۔ اور پھر سب سے بڑی بری چیز یہ ہے کہ اس پہلی کو دوبارہ سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہونے والا ہے، اور پھر اس تمام تر مہنگائی کا جو ایفیکٹ ہے وہ عام آدمی پر کس طرح پڑ رہا ہے۔ ناظرین، عام آدمی اس طرح پس کر رہ گیا۔ اب اگر آپ کو ایک چھوٹی سی شہر کی مثال دیں، شہید بے نظیر آباد، ناظرین یہ سابق صدر آصف علی زرداری کا شہر ہے اور پھر پیپلز پارٹی کا گڑھ۔ ناظرین، یہاں پر اگر دیکھا جائے تو ایک دن کے اندر 5 سے 6 موٹر سائیکلیں چھینی جا رہی ہیں، اور پھر دن دہاڑے ڈکیتیوں کا جو ایک سلسلہ چل پڑا ہے۔ اس کے مطابق یہاں کی جو انتظامیہ ہے وہ مکمل فلاپ ہو چکا ہے۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ جو مہنگائی ہے، اس مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ دی ہے۔ اب عام لوگ بھی ڈکیتی کرنے پر مجبور ہو چکا ہے، اور عام لوگ جو ہیں وہ بھی اس طرح کے واقعات میں ملوث پائے جا رہے ہیں، اور پھر سفید پوش لوگ اس وقت خودکشی کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ ناظرین، ایک چھوٹی سی شہر کا مثال آپ کو دے رہا ہوں کہ نواب شاہ جیسی شہر میں بھی ایوریج 5 سے 6 گاڑیاں چھینی جا رہی ہیں۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ اس طرح اگر کراچی کا حال آپ کو بتائیں کہ کراچی میں کیا ہو رہا ہے۔ کراچی ایک بہت بڑا شہر ہے، اور پھر وہاں پر ہزاروں کی تعداد میں لوگوں سے ان کی موبائلیں، ان کی گاڑیاں چھینی جا رہی ہیں۔ ناظرین، اسی طریقے سے پورے پاکستان میں بد امنی عروج پر پہنچ چکا ہے اور مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ دی ہے۔ مکمل ایک لسٹ آپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں کہ پورے پاکستان میں کس طرح بد امنی ہے اور چینا جھپٹی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے فیملی کا خاص خیال رکھیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہو تو ہمارے اس YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔